शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी पाक साहिबुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम और आपके तमाम आल पाक पर हदिया दुरूद सलाम का नजराना मेरे साथ मिलकर पेश कर लीजिए। सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यदना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। कौन कौन बनेगा करोड़पति? ये लफ्ज़ जो मैंने आज आपकी खिदमत में अर्ज़ किया है, ये मैंने ऐसे नहीं अर्ज़ किया, बल्कि आपने इसकी तरफ थोड़ी सी तवज्जो फरमानी है। हर इंसान चाहता है कि मेरे पास इज़्ज़त हो, माल हो, रिज़्क हो, उसमें वसअत हो, उसमें बरकत हो, उसमें इजाफ़ा हो। कोई भी शख्स अपनी ज़िंदगी में अपनी नाकामी ना देख सकता है, ना बर्दाश्त कर सकता है। तो हर इंसान चाहता है मैं करोड़पति बन जाऊं। तो ये मैं आपको वजीफ़ा जो मैं आपको अर्ज़ करने जा रहा हूं, करोड़पति बनाने वाला वजीफ़ा, ये अमीर और दौलतमंद और रईस बनाने वाला ये वजीफ़ा जो उनसे है। अच्छा, इस वजीफ़े की ना जो आज ख़ास बात है वो ये है कि इसकी तस्दीक आप ख़ुद ज़रूर करेंगे। उसकी वजह ये है कि जिस बात को दिल मान ले, दिमाग मान ले, वो बात एक यकीनन हकीकत होती है, लेकिन एक राज होता है। यानी कि वो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमारी आंखों के सामने चलती हैं, हमारे जहनों में होती हैं, लेकिन हमें उस राज से शायद किसी ने आशना नहीं किया, किसी ने हमारी उस तरफ तवज्जो नहीं दिलाई। मैं आज आपको उस राज की तरफ तवज्जो दिलाने जा रहा हूँ, जिस राज को आपने अपने साथ वाले घर में देखा है, आपने अपनी गली में देखा है, अपने महल्ले में देखा है, अपने बाज़ार में, अपने चौकों में बड़े बड़े दुकानदारों की मेन प्लेट पे देखा है, बड़ी बड़ी कोठियों और बंगलों और बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों के मालिकान ने इस राज को अपनी दीवारों पर लिखा हुआ है। जब उस राज को आपके सामने पेश किया जाएगा तो आपका दिल भी मानेगा और आपका दिमाग भी इस बात की तरफ जाएगा कि वाकई ये एक राज है कि इस जोन से है कलेमात को, इन पाक कलेमात को जोन से है, इन्होंने क्यों अपनी कोठी पे लिखा है, अपने बंगले पे, अपने महल पे, मेन तख्ती पे क्यों लिखा है। ये वो कलेमात हैं, यकीन मानिए, कि जो रोडपति को करोड़पति बना देते हैं। और ये वाकई वो कलेमात हैं कि जिनको पढ़ने के बाद आप इंशाअल्लाहुल अज़ीज़, देखिए ज़ात तो बारी ताला की है, जिसने करोड़पति बनाना है, जिसने लाखोंपति बनाना है, जिसने कर्ज से निजात देनी है, वो शख्स जो अपनी 50 करोड़ की कोठी बनाने के बाद उस कलेमात को दीवार के ऊपर लिख देता है और बताना चाहता है दुनिया को कि इसमें मेरी कोई कमाल नहीं, ना मेरी मेहनत का कमाल है, ना मेरी मुशक्क़त का कमाल है। ठीक है, मैंने मेहनत की है, मैंने मुशक्क़त की है। बहुत सारे लोग हैं जो मेहनत करते हैं, मजदूरी करते हैं, सुबह से लेकर शाम तक, गर्मी हो तो गर्मी नहीं देखते, सर्दी हो तो सर्दी नहीं देखते, दिन रात मेहनत करते हैं, 18-18 घंटे ड्यूटियाँ देते हैं, लेकिन उनको ये चीज़ नहीं मुयस्सर आती। मैंने सिर्फ़ और सिर्फ चंद महीने मेहनत की, चंद साल मेहनत की और ज़्यादा मेहनत भी नहीं की, लेकिन उसका करम है। देखिए, मिलता तो उसके करम से है। मेहनत करना इंसान का काम है। ये बात नहीं कि मेहनत नहीं करनी, मुशक्क़त नहीं करनी। मेहनत तो आपने करनी है, मुशक्क़त तो आपने करनी है, स्ट्रगल तो आपने करनी है, लेकिन आपने उसके फ़ज़ल पर यकीन रखना है, उसके करम पर यकीन रखना है। और जब अल्लाह तबारक व तआला आपको भी उस नेमत से नवाजेंगे तो इंशाअल्लाह आप भी अपने बंगले पे, अपनी कोठी पे, अपनी कार पे, अपने घर पे, अपनी फैक्ट्री में, अपने कारोबार की जगह पे, अपनी दुकान की मेन जो प्लेट है वो आप इसको लिखें, जिसको कहते हैं कि आप अपनी मेन तख्ती पे लिखें। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस नीयत के साथ आप अमल को करेंगे तो ये वो अल्फाज जो मैं आज आपकी खिदमत में अर्ज़ करने जा रहा हूँ, जिसकी तस्दीक आपका दिल करेगा, आपका दिमाग करेगा, आपकी आँखें करेंगी, क्योंकि आप ख़ुद कहेंगे कि वाकई ये वो कलेमात हैं जो करोड़पतियों ने, अरबपतियों ने, खरबपतियों ने अपनी दीवारों की मेन दीवारों पर लिखा है। दरवाज़े पे बहुत बड़ी कोठी बंगला बना के मेन सामने लिख दिया जाता है। क्यों? क्योंकि वो दुनिया को बताना चाहता है कि यही एक राज है। अगर आप इस राज को समझ जाते हैं तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह पाक के फ़ज़ल व करम से आपको इस राज की हकीकत की जब आशनाई होगी तो आपका भी दिल चाहेगा कि हम भी इस अमल को करें। और जिसने इस अमल को किया अपनी ज़िंदगी के अंदर, अल्लाह तबारक व तआला ने उसे कामयाबियों कामरानियों से नवाजा है। इस वजीफ़े की तमाम व्यूअर्स को इजाज़त है, बल्कि हमारे तमाम वज़ाइफ़ की तमाम व्यूअर्स को इजाज़त होती है कि हमारी ख्वाहिश ये होती है कि आप कलिमात रब्बानी की तरफ आएँ, आप कुफ्रिया और शिरकिया कलिमात से हिफाजत
صحبت میں رہیں، ان سے بچیں اور وہ کلمات ادا کریں جس سے آپ کو فوری فائدہ حاصل ہو۔ اور درود شریف آپ 3 مرتبہ پڑھ کے آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی محبتوں کا اظہار کر دیں، اور خاص درود شریف کی دعا میں جو شامل ہونا چاہتے ہیں وہ کمنٹ میں آ جائیں۔ اور اس کے علاوہ جو دوست نئے آئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کریں اگر نئی آنے والی ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو یاد رکھیے گا، یہ جو خاص کلمات کا راز جو میں آپ کے سامنے کھولنے جا رہا ہوں، یہ آپ نے اپنی زندگی میں اس عمل کو ضرور کرنا ہے۔ آپ کی زندگی اتنی خوبصورت ہو جائے گی کہ آپ مجھے دعائیں بھی دیں گے اور اپنی قسمت پر رشک بھی کریں گے۔ آپ کہیں گے کہ واقعی یہ انقلابی طور پر بدلاؤ جو آیا ہے، تبدیلی جو آئی ہے، یہ ان کلمات کی وجہ سے ہے۔ آپ کا کاروبار ہے تو آپ اس عمل کو شروع کریں، آپ کا کاروبار وسیع ہوتا جائے گا۔ آپ کے پاس بہت سارے ماشاءاللہ معاملات بہتری کی طرف جانے کے لیے، آگے نکلنے کے لیے رستے ہیں، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ وہاں اندھیرا ہے، شاید کوئی چراغ مل جائے، میں منزل میں پہنچ جاؤں۔ جیسے ایک بندہ ہوتا ہے، اس کے ذہن میں ہوتا ہے کہ فلاں شخص کے ساتھ میرا اگر رابطہ ہو جائے تو مجھے کامیابیاں مل جائیں گی۔ تو یقین مانیے کہ یہ وہ کلمات ہیں جو صرف اور صرف آپ کو کامیابیوں کی طرف لے کے جائیں گے، آپ کو ترقی کی طرف لے کے جائیں گے، آپ کو ضلالت سے، رسوائی سے بچائیں گے۔ اور یہ وہ کلمات ہیں جن نے ان کلمات کو پڑھا ہے اور اس کو ورد زبان کیا ہے، اس کو اپنی تسبیحات میں شامل کیا ہے، اللہ پاک نے اس کے عزت میں، اس کے مقام میں، اس کے مرتبے میں اللہ پاک نے بہت سارے جون سا ہے اضافہ فرمایا ہے۔ اور ان کلمات کو آپ اگر گھر پہ لکھ دیتے ہیں، اور آپ نے اپنی گلی میں، اپنے محلے میں، اپنے شہر میں بہت ساری کوٹھیوں پہ، بنگلوں پہ، گاڑیوں پہ آپ نے یہ کلمات لکھے پڑے ہوں گے، وہ ایسے نہیں لکھ دیتے، اس میں بے شمار راز ہیں۔ آپ آفات و بلیات سے محفوظ رہیں گے، آپ نظر بد سے محفوظ رہیں گے، جادو جنات اسیب سایہ سحر سے محفوظ رہیں گے۔ آپ اپنے ایک گھر پہ یہ کلمات لکھ کر دیکھیے، یقین مانیے اگلے سال آنے سے پہلے اللہ پاک آپ کو دوسرا گھر دے دے گا، ایک گھر سے دوسرا گھر، ایک گاڑی سے دوسری گاڑی۔ یہ ہم نے اپنی زندگی میں تجربہ کر کے دیکھا ہے، اللہ پاک نے ان کلمات کی وجہ سے اضافہ کیا ہے اور برکت ہی برکت دی ہے۔ آپ اپنی ہر خوبصورت چیز پر، اپنی ہر کامیابی والی چیز پر آپ اس کو دم کریں، لکھیں اور خود اس کو تسبیح میں لے کے آئیں۔ انشاءاللہ العزیز آپ کی روزانہ کے معمول کی زندگی کے اندر ایک انقلابی طور پر بدلاؤ آئے گا، یقینی طور پر آپ کو ایک یقین کامل پیدا ہوگا۔ جیسے ایک بندہ بے یقینہ نہیں ہوتا کہ یہ پتہ نہیں ہوگا کہ نہیں ہوگا، یہ وہ عمل ہے جو آپ کو یقین دلائے گا۔ ایک تو کہا جاتا ہے نا، یہ آپ عمل پہ یقین کریں، تو آپ عمل پر یقین کر کے عمل کو کریں۔ یہ وہ عمل ہے جو آپ کو یقین کی طرف لے کے آئے گا، آپ کا ایمان پختہ کرے گا، آپ کی روحانی طاقت کو مضبوط کرے گا۔ تو آپ نے اس عمل کی برکتیں حاصل کرنے کے لیے آپ نے ایک تو اس عمل کو چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، بغیر کسی تعداد کے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، اور خاص ہے کہ آپ نے اس کو عشاء کی نماز کے بعد آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ واللہ ذو الفضل العظیم 1 مرتبہ، واللہ ذو الفضل العظیم 2 مرتبہ، واللہ ذو الفضل العظیم 3 مرتبہ۔ اس طرح آپ نے جو ان سے 313 مرتبہ پڑھ کے درود شریف اول آخر 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کو آپ جمعرات کو شروع کریں، یہ ایک خاص راز ہے۔ جمعرات کو آپ نے مغرب کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد آپ نے شروع کر دینا اور اپنی زندگی کا معمول بنانا ہے۔ عمل کرنے سے پہلے آپ نے صدقہ و خیرات لازمی کرنا ہے۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔